हेलो दोस्तों, वेलकम इन ब्लू फॉर इन्फो टीवी। दोस्तों, आज की यह वीडियो एक ऐसे मुल्क के बारे में है कि जिसे यूरोप के सबसे खूबसूरत तरीन ममालिक में से एक कहा जाता है। इस मुल्क का पासपोर्ट भी दुनिया का तगड़ा पासपोर्ट है। यहाँ की हसीन तरीन लड़कियाँ और यहाँ की नाइट लाइफ तो गजब की है। यहाँ के लोग भी बहुत ही शानदार और कमाल के हैं। यहाँ बच्चे की पैदाइश पर लोगों की मौजें लग जाती हैं और यहाँ की कुदरती खूबसूरती और हसीन नज़ारों में आप खुद को खो देंगे। तो चलिए जानते हैं इस मुल्क को मज़ीद डिटेल से। लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल ब्लू फॉर इन्फो टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। तो दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ यूरोप के एक शानदार और खूबसूरत तरीन मुल्क जिसे दुनिया स्वीडन के नाम से जानती है। स्वीडन जो अमन और इस्तेहकाम का देश कहलाता है, 5,28,000 मुरब्बा किलोमीटर की वसी जमीन पर मुश्तमिल है। ये यूरोप के दीगर ममालिक के मुकाबले में खासी बड़ी जमीन रखता है, लेकिन इसके बावजूद स्वीडन की आबादी सिर्फ 11 मिलियन अफराद पर मुश्तमिल है। इस कम आबादी के बावजूद स्वीडन के जोग्राफिये में एक गैर मामूली सुकून और खामोशी का एहसास मौजूद है। सन 2023 में मारूफ ज़राए जैसे CNN और फोर्ब्स ने स्वीडन को दुनिया का छठा खुशहाल तरीन मुल्क करार दिया था। ये दर्जा बंदी स्वीडन की अवामी खुशहाली और इत्मीनान की अक्कासी करती है। स्वीडन की अमन की तारीख बेहद काबिल जिक्र है। सन 1814 से लेकर आज तक स्वीडन ने कभी भी किसी भी जंग में हिस्सा नहीं लिया। ये इस्तेहकाम और हम आहंगी के लिए इस मुल्क के अज़म का सबूत है। स्वीडन ने पहली और दूसरी आलमी जंग जैसे आलमी सानहात से खुद को अलग रखा, जिसकी वजह से ये दूसरे ममालिक की तरह इंसानी जानों के नुकसान और माली बहरान से महफूज रहा। बड़े पैमाने पर इमिग्रेशन के बावजूद स्वीडन बड़े इंतशार से महफूज है। यहाँ के शहरी बुलंद मयारे जिंदगी से लुत्फ अंदोज होते हैं और अपनी साफ सुथरी और खूबसूरत ज़ाहिरी हालत के लिए मशहूर हैं। स्वीडन को बास चैलेंजेस का भी सामना है, जैसा कि सख्त मौसमी हालात और ज्यादा टैक्स की शरह जो कि 60% तक जा पहुंची है। स्वीडन की साफ सुथरी कुदरती माहौल का फायदा ये है कि यहाँ के लोग नलके के पानी को एतमाद के साथ पी सकते हैं और अवामी फवारों का पानी भी पीने के लिए महफूज है। पानी के ज़राए में किसी किस्म के चूने की आमेजिश नहीं है, जिसकी वजह से यहाँ का पानी आला मयार का माना जाता है। स्वीडन में कुदरती जड़ी बूटियों और ब्लूबेरी जैसे पौधे बड़ी तादाद में पाए जाते हैं, जिन्हें लोग खुद जमा करके सर्द मौसम के खिलाफ तहफ़्फ़ुज़ देने वाली चाय बनाने में इस्तेमाल करते हैं। स्वीडन बच्चों के साथ हुस्न सलूक और इंसानी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ को अव्वलीन तरजीह देता है। बच्चों को जिस्मानी सज़ा देना यहाँ पर ना होने के बराबर है, जो इंसानी हकूक़ के आला मयार को जाहिर करता है। स्वीडन की मारूफ कंपनियाँ जैसा कि किया, वॉल्वो, एपिडेमिक साउंड स्वीडन से ताल्लुक रखती हैं। आइकिया ने अपनी इब्तदा से ही अपना मेन ऑफिस स्वीडन में रखा था। अगरचा वॉल्वो को गुज़श्ता दहाई से एक चीनी कंपनी चला रही है, लेकिन ये भी अब स्वीडन से वाबस्ता है और अपनी इब्तदाई मजबूती और लग्जरी गाड़ियों की मीरास को बरकरार रखती है। स्वीडन की तामीरात साफ सुथरी और जदीद हैं। यहाँ की सड़कें और इमारतें अक्सर सुर्ख ईंटों या क्रीम कलर में बनाई जाती हैं, जिन्हें खूबसूरत कंट्रास्ट के साथ सजाया जाता है। स्टॉकहोम, जो कि स्वीडन का कैपिटल है, एक मसरूफ तिजारती मरकज के तौर पर जाना जाता है, जहां लोग सुकून से काम या स्कूल जाने के लिए सफर करते हैं। स्वीडन में जिंदगी की अफरा तफरी और ट्रैफिक जाम का फुकदान है। लोग काम या अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए अक्सर पैदल या साइकिल इस्तेमाल करने को तरजीह देते हैं, जिसकी वजह से गाड़ी रखने की जरूरत कम ही पड़ती है। स्वीडन में फ्राइडे को कूजी फ्राइडे मनाया जाता है, जो फैमिली के साथ वक्त गुजारने की एक कदीम रिवायत है। इस दौरान लोग फिल्में देखते, बोर्ड गेम्स खेलते और मजेदार स्नैक्स के साथ मजे उठाते हैं। ये रिवायत स्वीडन की जिंदगी में ताल्लुकात को अहमियत देने की अक्कासी करती है। स्वीडन में 2,20,000 से जायद जज़ायर हैं, जिन तक स्टॉकहोम से फेरी या कश्ती के जरिए रसाई हासिल की जा सकती है। इन जज़ायर का बेशतर हिस्सा गैर आबाद है,
جو شہری زندگی سے دور سکون کا احساس فراہم کرتا ہے۔ جو لوگ ہلچل بھری زندگی کو چھوڑ کر ایک پرسکون طرز زندگی اپنانا چاہتے ہیں وہ اکثر اسٹاک ہوم کے مہنگے شہروں سے ہٹ کر دیہی علاقوں کی طرف جاتے ہیں۔ ان دیہی علاقوں میں زندگی کا معیار کم خرچ اور قدرتی حسن سے بھرپور رہتا ہے۔ اگر آپ قدرتی مناظر، بطخوں کی آوازیں، بہتے چشموں اور پرندوں کی مدھر آوازوں سے لطف اندوز ہونا چاہتے ہیں تو شمال کے بجائے جنوب کی طرف سفر کر سکتے ہیں۔ شمالی سویڈن میں سخت موسم پایا جاتا ہے، جبکہ جنوبی علاقوں میں خوبصورت پریوں کی کہانیوں جیسے گاؤں موجود ہیں جہاں آپ قدرت سے گہرا تعلق محسوس کر سکتے ہیں۔ یہاں کے گاؤں میں زیادہ تر مقامی رہائشی 50 سال سے زائد عمر کے ہیں، کیونکہ نوجوان عام طور پر اپنے کیریئر کے مواقع کے لیے دارالحکومت یعنی اسٹاک ہوم کا رخ کرتے ہیں۔ سویڈن کے لوگ خوبصورتی، نفاست اور باوقار طرز زندگی کے لیے مشہور ہیں۔ یورپ کے دیگر ممالکوں سے موازنہ کیا جائے تو سویڈش افراد اپنی بلند قامت، سنہرے بال اور صاف ستھری شکلوں کی وجہ سے نمایاں نظر آتے ہیں۔ یہاں کے لوگ عام طور پر سنجیدہ اور مقصد پر ہی بات کرتے ہیں۔ سویڈش مرد لانگ ٹرم تعلقات کو ترجیح دیتے ہیں اور اپنے پارٹنر کے ساتھ ایک سنجیدہ اور مستحکم بندھن قائم کرتے ہیں۔ بعض سویڈن کی لڑکیوں کی جائے تو یہاں کی لڑکیاں خوبصورتی میں کسی سے کم نہیں ہیں۔ یہاں کی لڑکیاں اپنی دلکشی اور پرکشش ہونے کی وجہ سے مشہور ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ ہائیلی ایجوکیٹڈ بھی ہیں۔ ان کی خوبصورتی میں کھیل کود اور جسمانی سرگرمیوں کی عادت کا اہم کردار ہے، جس سے یہ اپنی صحت مند جسمانی ساخت کو برقرار رکھتی ہیں اور ٹورسٹ کے ساتھ یہ بہت جلد گھل مل جاتی ہیں اور دوستیاں بھی قائم کر لیتی ہیں۔ سویڈن میں سماجی رابطے قائم کرنا بعض اوقات مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ لوگ اپنی سنجیدہ طبیعت کی وجہ سے زیادہ براہ راست رابطہ کرنے میں ہچکچاہٹ محسوس کرتے ہیں۔ اس لیے یہاں کے لوگ ڈیٹنگ ایپس جیسے ٹینڈر کا استعمال کرتے ہیں، جہاں لوگ ایک دوسرے سے بآسانی رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ سویڈن میں سماجی سرگرمیوں جیسے سالسا ڈانس کلاسز کے ذریعے بھی لوگوں سے ملاقاتیں کی جا سکتی ہیں، جو نہ صرف انٹرٹینمنٹ کا ذریعہ ہیں بلکہ نئے لوگوں سے ملنے کا بھی ایک بہترین طریقہ ہے۔ سویڈن کا کیپٹل سٹی اپنی دلکش جگہ اور بالٹک سمندر کے قریب ہونے کی وجہ سے بہت ہی منفرد ہے۔ یہ شہر فن لینڈ کے دارالحکومت ہیلسنکی اور ایسٹونیا کے دارالحکومت ٹالن کے قریب واقع ہے۔ ان شہروں کے درمیان سمندری سفر ایک خوبصورت اور سکون بخش تجربہ ہے۔ سویڈن کا 69% رقبہ جنگلات پر مشتمل ہے، جو نہ صرف ملک کے خوبصورت مناظر کی بنیاد ہے بلکہ یہاں کی ہوا کو بھی آکسیجن سے بھرپور بناتے ہیں۔ سویڈن کے جنگلات، خاص طور پر ان میں پائے جانے والے پائن کے درخت، ایک تازگی بخش ماحول فراہم کرتے ہیں۔ ملک کے صرف 3% علاقے پر شہری تعمیرات موجود ہیں۔ یہاں کی عمارتوں کے ارد گرد درخت اور پارکس بکثرت موجود ہیں۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ سویڈن کے قومی ترانے یعنی نیشنل اینتھم میں قدرتی مناظر، نیلے آسمان اور سبز میدانوں کی تعریف کی گئی ہے، جو اس ملک کی فطرت سے گہرے تعلق کو اجاگر کرتا ہے۔ سویڈن میں زندگی کا بلند معیار یہاں کی معیشت کی کچھ خامیوں کے باوجود بھی اپنی کشش برقرار رکھتا ہے۔ سویڈن میں مقامی کرنسی یعنی سویڈش کرونا کمانا اور خرچ کرنا ایک عام سی بات ہے، لیکن اگر آپ اپنی آمدنی کو کسی کمزور کرنسی کے تناظر میں دیکھیں تو یہ اخراجات غیر معمولی مہنگے محسوس ہو سکتے ہیں۔ سویڈن میں گزشتہ ایک سال کے دوران زندگی گزارنے کے اخراجات میں نمایاں اضافہ ہوا ہے۔ بجلی کی قیمتیں پچھلے سال کے مقابلے میں 5 گنا بڑھ گئی ہیں۔ کھانے پینے کی اشیاء کی قیمتوں میں بھی 9% تک اضافہ ہوا ہے۔ سویڈن کا سب سے بڑا حسن اس کی قدرتی خوبصورتی اور ثقافتی ہم آہنگی ہے۔ یہاں کے لوگ فطرت کے ساتھ ہم آہنگ زندگی گزارنے کو ترجیح دیتے ہیں اور یہی ان کی روزمرہ زندگی کا اہم حصہ ہے۔ یہاں کی فطرت، خوبصورت جنگلات اور صاف ہوا سویڈن کو دنیا کے بہترین ممالک میں شمار کرتی ہے۔ سویڈن میں زندگی ایک مثالی امتزاج ہے، جہاں انسان اپنی روزمرہ کی ذمہ داریوں کو بھی پورا کرتا ہے اور سکون بھری قدرتی زندگی کا مزہ بھی اٹھاتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھا سویڈن ملک۔ آپ کو کیسا لگا؟ ویڈیو کو لائک اور کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔